मरवा साहब, यही गुमान किया जा रहा था कि अपोजिशन ने बहुत तगड़ा शो करना है और साथ में महमूद खान अशरफी साहब मौलाना साहब के पास भी गए, उन्हें भी फिर कन्विंस किया, फिर मुश्तरका कॉल भी आई कि भाई पहिया जाम है। अभी केपी में हमारे नुमाइंदे से हमारी बात भी हो रही थी, वो कह रहे थे कि वो सारी शॉप्स जो संडे को खुलती हैं वो तो उसी तरह ही ओपन है, सिर्फ वही बंद होंगी जो संडे को नहीं कारोबार करते। एक तो ये सूरत हाल बनी। दूसरा, महमूद खान अशरफी साहब तो लाहौर में हैं आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में, और जर्नलिस्ट ने उनसे पूछा कि आप तो लीड करना था आज, तो उन्होंने अपने होठों पे बिल्कुल खामोश रहने का एक इशारा दिया कि भैया आप खामोश रहें, मैं यहाँ सवालों के जवाब देने नहीं आया, मैं तो कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार करने आया हूं। आपका क्या टेक है 8 फरवरी को लेकर? बहुत शुक्रिया। 8 फरवरी के हवाले से मैं पहले से ही अपनी राय देता आया हूँ। मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि मेरे अपने आबाई इलाके में जो रिपोर्ट मेरे पास आई है, चुंदा फर्क नहीं पड़ा है। मामूलात जिंदगी जो है बदस्तूर वैसे ही है, और खैबर पख्तूनख्वा में जो है सबसे ज्यादा हड़ताल नाकामी हुई है। इस हवाले से जो है सोशल मीडिया पे तो जितने मुंह उतनी बातें, लेकिन हकीकत ये है कि इतवार को बाद जगहों पे जो है कुछ मार्केटें रूटीन में बंद होती है, और जो खुली होती है वो आज भी खुली है। इस्लामाबाद रावलपिंडी मुकम्मल खुला हुआ है, और इसके अलावा मुल्क के दीगर हिस्सों में तो जहां तक कैमरे की आंख जाएगी वो रिपोर्ट करेगी, लेकिन चूंकि अमली तौर पर किसी के साथ एंगेजमेंट नहीं थी, अवाम के साथ, ट्रांसपोर्टरों के साथ, दुकानदारों के साथ, और ना कोई ऐसा केस पीटीआई बना सकी थी कि लोग खुद वॉलंटियरली जो है अपनी दुकानें या अपनी गाड़ियां बंद करते। तो यूं ओवरऑल जो है जो मेरे खदशात थे वो दुरुस्त साबित हुए हैं, और अभी तक जो हड़ताल की पोजीशन है वो मेरा ख्याल है कि नाकामी का शिकार है। नहीं तो मरवत साहब, ये मामला फिर हड़तालों से या किसी तरह का एहतजाज करने से हल नहीं होगा, तो अपोजिशन क्या करे? आप कुछ दिन पहले भी अपनी स्टेटमेंट्स में मशवरा दे रहे थे पीटीआई के दोस्तों को भी। मैं दोबारा सुनना चाह रहा हूं कि एग्जैक्टली आपका फिर टेक क्या है, आपका विजडम क्या कहता है इस मामले को लेकर? देखिए, पीटीआई पे कब्जा माफिया छाया हुआ है। जो लोग कुछ नहीं कर सकते हैं वो सिफारिशों से लेके अब फैसले करते हैं, जनाब फलां दिन ये होगा, और ये वाकयात और अवामिल उसी दिन के लिए छोड़ जाते हैं कि शायद फरिश्ते करेंगे, जिनात करेंगे या फिर मौजूदे होंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जब तक इन नाअहल लोगों की का बोरिया बिस्तर गोल नहीं किया जाता, पार्टी में जो इंतशारी लोग हैं और जो ग्रुप बंदियां हैं इनका खात्मा नहीं होता। 8 लोग कौन से? 8 लोग? इंतशारी लोग। अच्छा, इंतशारी, राइट। इंतशारी लोगों का बोरिया बिस्तर गोल नहीं किया जाता, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इत्तेहाद इत्तेफाक से और कंसेंसस से तहरीक एहतजाजी तहरीक की स्ट्रेटेजी नहीं देती, तब तक जो है इन पे कोई अच्छा दिन देखना हराम है। तो ये जो पिम्स में बानी पीटीआई को भी लाया गया, फिर रिपोर्ट तक ना मिली, फिर रिपोर्ट जो मिली वो सलमान अकरम राजा कह रहे थे कि वो मुबहम रिपोर्ट है, उसमें कुछ पता नहीं। एडीसी अदालत तक भी गए, फिर ये सुप्रीम कोर्ट में अपना याददाश्त भी जमा करवाने गए, एहतजाज भी वहाँ करते रहे। तो गवर्नमेंट ने तो यहाँ तक भाई कि इतनी पावरफुल है गवर्नमेंट कि उन्होंने तो कंसीडर ही नहीं किया कि इन्हें बताएं भी कि भाई हम लेके जा रहे हैं, या अहले खाना तक को इत्तला नहीं की गई, जो स्टांस सामने आया पीटीआई का भी। इस पे क्या टेक है आपका इस सारे मुद्दे को लेकर? अहले खाना को इन्फॉर्म किया गया था, और ये जो इशू था खान को बर वक्त इलाज दिया गया, और इसको एक फिक्रे में समो दिया था महमूद खान अशरफी ने, जिन्होंने कहा कि जी इसकी हवा कड़ी कर दी गई। खुद तो ये सब मौजूद थे, उनके मुंह पे जो है ये बात कही है। तो लिहाजा ये जिस तरीके से जो है अपने कार्ड्स खेल रहे हैं, शायद भाई ये होता है कि या तो ये नवामोज हैं या फिर ये खुद से नहीं खेल रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस कचार में, जिस मैदान में ये ले आए हैं, अपना वापसी का रास्ता है ना आगे बढ़ने का तरीका इनको मालूम है। और मेरा ख्याल यही है कि मार्च तक जो है खान साहब इन लोगों को खुदा हाफिज कह देंगे,
پھر پی ٹی آئی کا ایک نیا فیز شروع ہوگا۔ اور دوسرا یہاں لاہور میں تو بسنت ہو رہی ہے اور اسے ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے، صبح 5 بجے تک جو ہے وہ ڈیٹ اس کی ایکسٹینڈ کر دی گئی ہے، تو یہاں لوگ وہ احتجاج، وہ ہلا گلا جو 8 فروری کا یہ کہہ رہے تھے کہ شاید کوئی بڑا ہو، یہاں تو ایسا کچھ نہیں، لوگ اپنی پتنگیں اڑا رہے ہیں۔ سب سے بڑے لیڈر جو قبضہ مافیا کے ہیں وہ تو لاہور سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو چاہیے تھا کہ لاہور میں کوئی علامتی ہی صحیح ہڑتال کا مظاہرہ دکھاتے، تاکہ یہ بھی ثابت ہوتا کہ جہاں سے لیڈروں کی کچار ہے، اس کچار میں بھی کوئی کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے گئے۔ ہمیشہ سے ایسا ہوتا آیا ہے کہ لاہور اور پنجاب کچھ کر نہیں پاتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو دوسروں سے کرانے کی عادت پڑی ہوئی ہے، اور خود جو ہے یہ ہلتے بھی نہیں ہیں، اور اگر ہلتے بھی ہیں تو احسان پورے پاکستان پہ جتاتے ہیں۔ اچھا مروت صاحب، آپ ابھی فرما رہے تھے کہ اہل خانہ کو رابطہ کیا گیا تھا، بتایا گیا تھا، یہ فرما رہے تھے آپ؟ میرا خیال ہے جو اطلاعات آئی ہیں وہ خان کو ٹیم سے واپس لے جانے کے بعد علی خانہ کو آگاہ کیا گیا تھا۔ اچھا، لیکن وہ کوئی ریکارڈ پہ وہ کہتے ہیں ہم سے تو رابطہ ہی نہیں کیا گیا، نہ رپورٹ شیئر کی گئی۔ بس اچھا، آپ کی اطلاع ہے کہ رابطہ کیا گیا تھا؟ یا صحیح۔ اور آج کا یہ احتجاج، اسے لے کر پھر سیاست ان کی کہاں کھڑی ہوگی؟ کیسے پھر آگے بڑھیں گے، کیا کریں گے، روڈ میپ؟ اور مولانا صاحب کا پھر ان کے ساتھ جو ملنا تھا اس کا تو کوئی نتیجہ نکلا نا؟ 8 کو تو پھر سمجھا جا رہا تھا کہ مولانا صاحب بھی آ گئے ہیں، محمود خان اچکزئی بھی آ گئے ہیں، تو ایک بڑا پاور شو کوئی دکھائیں گے یا کچھ بھی ہوگا، لیکن ایسا کوئی ابھی تک تو دکھائی نہیں دیا۔ نہیں، ایسی کوئی بات کسی کے دماغ میں، ذہن میں نہیں تھی کہ جناب یہ آئے ہیں، وہ آئے ہیں اور کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے۔ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ تو بیسیکلی یہ کال جو ہے پی ٹی آئی کی تھی، اور اسی لیے وہ اپنی مصروفیات میں مصروف ہیں۔ جو 8 فروری کے احتجاج کی ناکامی جو ہے اس کی قیمت خان اور پی ٹی آئی چکائے گی، اور میرا خیال ہے کہ انہوں نے 6 ماہ کے لیے مزید پی ٹی آئی کے مذاکرات میں کامیابی کے چانسز کو پس پش ڈال دیا ہے، اور مارچ تک یعنی عید کے فوراً گزرنے تک اگر کچھ اچھا نہ کر پائی یہ لیڈرشپ جو قبضہ جمائی ہوئی ہے، تو میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ خان پھر ان کو مارچ میں ہی اپنی جان چھڑائیں گے ان سے۔ اچھا، اصل میں وہی دن تھا جو آپ نے بتایا بھی تھا پروگرامز میں ہمارے ساتھ ڈسکس کرتے ہوئے کہ فروری کی کوئی تقریباً 9 یا 10 تھی، جس میں کال آف کر دیا گیا تھا احتجاج۔ 24 کی بات ہم کر رہے ہیں، الیکشن سے 2 دن بعد۔ 9 تاریخ کو کال آف کیا تھا، وہ 9 فروری 2024 سے لے کر آج تک یہی لوگ ہیں جو غلط فیصلے کرتے آ رہے ہیں، نہ یہ وقت پر مذاکرات سے مستفید ہو سکے، نہ یہ وقت پر صحیح فیصلے لے سکے، نہ یہ وقت پر احتجاج کر سکے، اور نہ یہ وقت پر احتجاج کال آف کر سکے۔ اور یوں جو ہے کئی ورکروں نے جانیں گنوائی، کہیں پر لوگوں نے جو ہے کروڑوں روپے جو ہیں گوائے پارٹی کی کو چندے دے کر، اور کہیں پہ جو ہے کچھ لوگ اپنے خلوص میں اپنی وزارت اعلیٰ گنوا بیٹھے، تو لہذا بہت سا پانی پھولوں کے نیچے گزر گیا ہے۔ اور اب بھی اگر ورکر کو، عام آدمی کو، پی ٹی آئی سے وابستگی رکھنے والے لوگوں کو یہ احساس نہیں ہوتا ہے کہ کچھ بڑے پیمانے پہ بہت کچھ غلط ہو رہا ہے، اور آج بھی یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ رانگ نمبر ہے، ان سے یہ کام نہیں ہونے والا ہے، اور آج بھی اگر یہ لوگ یک آواز ہو کے یہ مطالبہ نہیں کرتے ہیں کہ نہ کہ صرف ان کو ہٹایا جائے بلکہ ان کے دور کی سکروٹنی ہو اور ان کا احتساب ہو، میرا خیال نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آنے والے وقت میں اپنے ان نقصانات سے ریکور کر پائے گی۔ اور اگر حالات خدا نخواستہ اسی طرح چلتے رہے تو وہ دن دور نہیں ہے کہ جب پی ٹی آئی جو ہے اس کا تمت بالخیر ہوگا۔